Assalamu alaikum students, how are you? Hope you will be fine inshallah. Let's come to the studies. All of you open your books, page number 56. Students, this is unit number 13 and we are reading trade and industries, tijarat or sanatein, and we have read first page of this chapter. Today we will start from page number 56 from top of the page. Industries in Pakistan are mainly agro-based industries because Pakistan is an agricultural country and the raw materials of these industries come from different crops. पाकिस्तान की जो इंडस्ट्रीज हैं वो बेसिकली एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री हैं, यानी कि ज़रई इंडस्ट्रीज हैं, सनतें हैं, क्योंकि पाकिस्तान इज़ एन एग्रीकल्चरल कंट्री, पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है एंड रॉ मटेरियल ऑफ दीज इंडस्ट्रीज कम फ्रॉम डिफरेंट क्रॉप्स. और इन सनतों में जो प्रोडक्ट्स बनाने के लिए रॉ मटेरियल आता है, खाम माल आता है, ज़ाहिर है जो चीज़ें हमने बनानी है, प्रोडक्ट्स बनानी है, उसके लिए कुछ मटेरियल की ज़रूरत होती है. तो वो मटेरियल कहाँ से आता है? वो हमारी फसलों से आता है, क्रॉप्स के जरिए आता है. वो कैसे? सच एज कॉटन, राइस एंड शुगर केन. कॉटन आती है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में और इसी तरह से राइस है, शुगर केन है, ये इंडस्ट्रीज में आती हैं और वहाँ पे रिफाइन होती हैं. शुगर आती है, शुगर केन आता है, गन्ना, उससे शुगर तैयार की जाती है. शुगर के साथ साथ और दूसरी किस्में हैं, चीनी की चीजें जो बनती हैं शुगर से रिलेटेड, वो सब कुछ इन इंडस्ट्रीज में बनता है. The major industries of Pakistan are cotton textile, sugar, chemical, cement, vegetable ghee, cooking oil, fertilizer and engineering goods. पाकिस्तान की जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज हैं, सनतें हैं, वो ज़्यादातर कॉटन टेक्सटाइल है, और शुगर इंडस्ट्री है, केमिकल इंडस्ट्री है जहाँ पे कीमियाई अशिया बनाई जाती हैं. इसी तरह वेजिटेबल घी, सब्जियों से जो घी तैयार किया जाता है, कुकिंग ऑयल तैयार किया जाता है, फर्टिलाइजर्स, खादों की इंडस्ट्री है. इसी तरह इंजीनियरिंग गुड्स, इंजीनियरिंग का जो साजो सामान बनाया जाता है, वो सारी इंडस्ट्रीज हैं. द लार्जेस्ट इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान इज द टेक्सटाइल इंडस्ट्री. पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी इंडस्ट्री है, सबसे बड़ी सनत है, वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, कपड़ा बनाने की सनत है. रॉ कॉटन एंड टेक्सटाइल गुड्स आर मेजर एक्सपोर्ट्स आइटम ऑफ आवर कंट्री. कपास जो खाम हालत में भी, यानी कि जिस तरह से पैदा होता है उसी तरह उसी शक्ल में, और उसके साथ साथ उससे बने हुए जो टेक्सटाइल गुड्स हैं, कपड़े हैं, वो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट आइटम है. यानी कि ना सिर्फ वो पाकिस्तान के अंदर इसकी ज़रूरत पूरी होती है, इस्तेमाल होता है, बल्कि बैरून मुल्क भी उसको फरोख्त किया जाता है. वी हैव ओनली वन स्टील मिल दैट इज लोकेटेड इन कराची विच प्रोड्यूसेस पिग आयरन फॉर वेरियस मशीन्स इन टूल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज. और पाकिस्तान की सिर्फ एक ही स्टील मिल है और वो कराची में है, और उस स्टील मिल से जो है वो पिग आयरन होता है, तैयार किया जाता है, यानी रॉ आयरन कह सकते हैं, या कच्चा लोहा जो है वो तैयार किया जाता है. और वो फिर मजीद जो फैक्ट्रीज हैं अलग अलग किस किस्म की, जहाँ पे टूल मैन्युफैक्चरिंग, जहाँ पे हथियार वगैरह औजार बनाने की जो इंडस्ट्रीज है, वहां पर उन्हें भेजा जाता है, उस लोहे को भेजा जाता है और फिर उस लोहे से मजीद चीजें तैयार की जाती हैं, जैसे कि टूल्स बनते हैं मुख्तलिफ किस्म के औजार वगैरह मुख्तलिफ कामों के इस्तेमाल के लिए. मशीन्स लाइक रोड रोलर्स, ट्रैक्टर्स, सीमेंट प्लांट्स एंड शुगर प्लांट्स आर बीइंग मेड एट द हैवी मैकेनिकल कॉम्प्लेक्स इन टेक्सला. टेक्सला में एक इंडस्ट्री है हैवी मैकेनिकल कॉम्प्लेक्स, और वहां पर जो मशीनें तैयार की जाती हैं वो आयरन मेड ही होती हैं बेसिकली. ज्यादातर रोड रोलर्स तैयार किए जाते हैं, जिससे बुलडोजर भी कहते हैं, ट्रैक्टर तैयार होता है, सीमेंट प्लांट है वहां पर, और शुगर प्लांट्स वगैरह, ये सारे हैवी मैकेनिकल कॉम्प्लेक्स कहलाते हैं और ये टेक्सला में है. द कॉटेज एंड स्मॉल इंडस्ट्रीज ऑल्सो प्ले अ ग्रेट रोल इन आवर इकोनॉमी. पाकिस्तान की इकोनॉमी में, मईशत में, आप कारोबार कह सकते हैं सिंपल अल्फाज में, कि जो इनकम होती है, पाकिस्तान जो पैसा कमाता है, उसमें बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज के साथ साथ छोटी इंडस्ट्रीज भी, घरेलू इंडस्ट्रीज भी, जो घरों में छोटी छोटी सनतें लगाई जाती हैं, उनका भी बड़ा रोल है. पोट्रे, बर्तन साजी है, यानी मिट्टी के बर्तन बनाना और खूबसूरत वासेस वगैरह और दीगर चीजें. शूज इंडस्ट्री, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स, ऑपरेशन का जो आलात वगैरह चीजें तैयार की जाती हैं जिनसे ऑपरेशन सर्जरी की जाती है. स्पोर्ट्स गुड्स, खेलों के सामान जो तैयार किए जाते हैं. हैंडीक्राफ्ट, दस्तकारी यानी हाथ से बनाई हुई चीजें. कारपेट्स आर प्रोड्यूस्ड इन
these industries which are located in various cities of our country. ہمارے ملک کے بہت سے شہروں میں یہ اسمال انڈسٹریز ہیں, چھوٹی چھوٹی صنعتیں ہیں بڑی, اور گھریلو صنعتیں, یعنی نہ صرف انڈسٹریز بنی ہوئی ہیں بلکہ گھر کے اندر بھی چھوٹے چھوٹے پیمانے پر یہ کام ہوتا ہے, تو یہ بھی بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں. Pakistan has trade relations with many countries of the world like USA, Japan, China and the countries of the Middle East, Africa and Europe. پاکستان کے تجارتی تعلقات ہیں بہت سارے ممالک کے ساتھ, چند ایک یہ ہیں جن کے نام یہاں لکھے گئے ہیں, مطلب یو ایس اے, یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ہے, جاپان ہے, چائنا کے ساتھ ہیں, چائنا سے بہت اچھے تعلقات ہیں, دوستانہ تعلقات ہیں, تجارتی بھی ہیں. مڈل ایسٹ کے ممالک جتنے بھی ہیں, افریقہ ہے, یورپ ہے, ان سب جگہ ممالک کے ساتھ اور کانٹیننٹ میں جتنے بھی ممالک ہیں ان سے پاکستان کے ریلیشن شپ ہے, ٹریڈ ریلیشنز ہیں, تجارتی تعلق ہے, یعنی پاکستان ان کے ساتھ اپنے ملک کی چیزوں کو خریدتا بھی ہے اور ان کو فروخت بھی کرتا ہے. پاکستان ارنز منی بائی سیلنگ مینی گڈس لائک را کاٹن, لیدر گڈس, رائس اینڈ مینی ادر پروڈکٹس ٹو دیز کنٹریز. پاکستان ان ممالک کو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ایکسپورٹ کرتا ہے, اس میں اس سے پیسہ کماتا ہے, جیسے کہ کاٹن ہے, کپاس, لیدر گڈس چمڑے کی بنی ہوئی چیزیں ہیں, چاول فروخت کرتا ہے, اور اس کے علاوہ اور بہت ساری چیزیں. دیز آر کالڈ ایکسپورٹنگ گڈس, ان کو ایکسپورٹنگ گڈس کہتے ہیں, یعنی برآمدی اشیاء, برآمدات کہا جاتا ہے. مینی تھنگس وچ آر ناٹ میڈ ہیئر لائک میڈیسنس, ایڈیبل آئل, ہیوی مشینری, electrical and electronic goods etc. are bought from these countries. These are called imported goods. imports کہلاتی ہیں. بہت سی چیزیں جو ہمارے ملک میں تیار نہیں ہوتی وہ ہم ان ممالک سے خرید لیتے ہیں. ان میں بہت ساری چیزیں شامل ہیں, اس میں میڈیسن سب سے زیادہ جو ہے, ادویات, دوائیاں منگوائی جاتی ہیں. ایڈیبل آئل ہمارے ہاں استعمال ہوتا ہے, خوراک میں استعمال ہونے والا جو آئل ہوتا ہے. ہیوی مشینری, بڑی بڑی جو مشینریز ہیں جو ہمارے ملک میں تیار نہیں ہوتی. اسی طرح الیکٹریکل اینڈ الیکٹرانک گڈس, بجلی کی اشیاء جو ہیں, چیزیں, یہ سارا کچھ ہمارے ملک میں موسٹلی جو چیزیں تیار نہیں ہوتی وہ پھر ہم دوسرے ممالک سے, ان ممالک سے امپورٹ کرتے ہیں اور وہ امپورٹس کہلاتی ہیں. I think it's enough for today. Let's come to the exercise. Question 1 and 2 ہم کر چکے ہیں. Question number 3 ہے, can you make a list of the things which you think come from industries. آپ نے ایک لسٹ بنانی ہے جو ہمیں لگتا ہے کہ انڈسٹریز سے, صنعتوں سے بن کے آتی ہیں. اس میں بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. میں آپ کو اس کے لیے ایک نوٹ سینڈ کر دوں گی, ویسے آپ خود سے بھی وہ چیزیں لکھ سکتے ہیں. Question number 4, why are most of the industries of Pakistan agro based industries. پاکستان کی زیادہ تر انڈسٹریز جو ہیں وہ ایگرو بیسڈ انڈسٹریز کیوں ہیں؟ یہ ہم جو ہے جہاں سے ہم نے آج کا لیسن سٹارٹ کیا وہاں پہ اس کا آنسر ہے. پیج 56 پر ٹاپ سے سٹارٹ ہوگا. انڈسٹریز ان پاکستان آر مینلی ایگرو بیسڈ انڈسٹریز بیکاز پاکستان از این ایگریکلچرل کنٹری اینڈ the raw materials of these industries come from different crops such as cotton, rice and sugar cane. یہاں تک آنسر آئے گا کوشچن نمبر 4 کا. ٹھیک ہے جی. کوشچن نمبر 4 اور 3 میں نے آپ کو کروا دیا ہے. کوشچن نمبر 5, what do you know about some of the heavy industries of Pakistan. پاکستان کی ہیوی انڈسٹریز کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ یہ آپ کا پریویس پیج پہ ایکسرسائز 57 پر آپ کو مل جائے گا آنسر. Some heavy industries of Pakistan. Pakistan Steel Mill, number 1. It is located near the Bin Qasim Seaport in Karachi. It produces steel for our different industries. Number 2, Heavy Mechanical Complex. It is located in Texla. It produces heavy machinery for other industries. بس یہاں تک لکھیں گے, اس کو لانگ نہیں کرنا زیادہ. اس کے بعد 3 لکھیں گے. نمبر 3, پاکستان مشین ٹول فیکٹری. اٹ از لوکیٹڈ ان کراچی. اٹ پروڈیوسز انجینئرنگ گڈس فار دا ادر فیکٹریز. یہاں تک کلیئر. آنسر سم ہیوی انڈسٹریز کی ہیڈنگ دیں گے. اس کے بعد نمبر 1 اس میں پورا لکھیں گے. نمبر 2 میں صرف اتنی ڈیٹیل لکھیں گے انڈسٹریز تک. ٹھیک ہے. اور نمبر 3 پاکستان مشین ٹول فیکٹری یہاں تک. دس از دا آنسر آف کوشچن نمبر 5. ٹھیک ہے جی. کوشچن نمبر 6 از وٹ آر دا میجر ایکسپورٹ اینڈ امپورٹ آئٹمز آف آر کنٹری. ہمارے ملک کی امپورٹ اور ایکسپورٹ آئٹم کون سی ہیں؟ یہ بھی پریویس پیج پہ یہاں لکھا ہوا ہے. ویسے ہم نے جو ابھی ریڈنگ کی ہے پیج 56 وہاں پہ بھی ہے, لیکن یہاں ڈائریکٹ
ہیڈنگ وائز ہے تو ہم یہاں سے لکھ لیں گے. پاکستان میجر امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس. ایکسپورٹ کی ہیڈنگ ہے ایکسپورٹ آئٹمس آف پاکستان آر رائس, لیدر گڈس, کارپیٹس, را کاٹن, ٹیکسٹائل گڈس اینڈ اسپورٹ گڈس. امپورٹس ہیں امپورٹ آئٹمس انکلوڈ مشینز, ٹی, ایڈیبل آئل, مشینری, الیکٹریکل گڈس ایکسیٹرا. ٹھیک ہے, یہ آنسر ہے آپ کا کوشچن نمبر 6 کا. یہ آپ نے 4 کوشچنز آج آپ کو میں دے رہی ہوں, 3, 4, 5, 6. ٹھیک ہے, یہ آپ نے ہوم ورک کرنا ہے اور بک ورک جو ہے وہ انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں کرواؤں گی. اللہ حافظ.